अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपसे मुखातिब हूँ। आपकी लाइव कॉल्स होंगी, मेरे जवाबात होंगे अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी और हतमी और कुल्ली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की है, वो चाहे तो हो और वो चाहे तो कुछ भी ना हो। मुझे सही डेट ऑफ बर्थ, सही टाइम ऑफ बर्थ दीजिएगा ताकि मैं बेहतर से बेहतर तज्ज़िया कर सकूं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले कॉलर से बात कराइएगा। हेलो हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। खातून ज़ोर से बोलिएगा ज़रा। अच्छा, मैंने ना अपने भाई के बारे में पूछना है। उन्हें ना पिछले साल डायबिटीज़ हो गई थी, तो उनका वो ठीक नहीं हो रहे तब से। मुझे डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ तो बताइए। 30 जुलाई 30 जुलाई 2008। 2008। अच्छा, बच्चे ये तो बहुत छोटे। और टाइम ऑफ बर्थ? रात के 3 बजे। रात के। कहाँ पैदा हुई है? मुजफ्फरगढ़ में। एक सेकंड दीजिएगा मुझे। हाँ, ये 2023 के जुलाई के बाद से इनका बीमारी का प्रॉब्लम शुरू हो जाना चाहिए था। लेकिन इनकी कितनी शुगर आ रही है? इनकी जो स्टार्ट में थी ना वो बहुत हाई रहती थी। कितनी? अब रात के टाइम लो हो जाती है, किसी टाइम बहुत हाई हो जाती है, किसी टाइम बहुत नहीं, लो हो जाती है। कितनी? मतलब जिस्म कांपना शुरू हो जाता है। नहीं, मैं कह रहा हूँ खातून कितनी आती है? आजकल तो वैसे लो आ रही है। कितनी? वो फिगर तो बताएं मुझे। आजकल जैसे 90 फास्टिंग में 90 आ रही है या 60 70 इस रेंज में। ये तो ज़्यादा नहीं है, ये तो बहुत, बल्कि बिलो नॉर्मल है। फिर ये शुगर थोड़ी हुई खातून। हेलो। किसी टाइम ऐसा होता है कि बहुत हाई हो जाती है, मतलब खाने के बाद 350, या बहुत हाई हो जाती है या बहुत लो हो जाती है। अच्छा, यानी फ्लक्चुएशन हो जाती है एकदम अप एंड डाउन। अच्छा, ये बताएं, क्या वो रोटी खाते हैं? हाँ जी, खाते हैं। एक काम करें, वैसे आप ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा, लेकिन मैं आप इनकी आज के बाद कार्ब्स छुटवा दें। जितनी भी कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें हैं, डबल रोटी, केक, पेस्ट्री, ये जो बेकिंग की चीज़ें, ये छुड़वा दीजिए। और वॉक करते हैं? ये नहीं करते, बहुत चिड़चिड़े हैं। हमारा कहना हम नहीं वो मानते तो ये। देखिए, डायबिटीज़ की वजह से आदमी चिड़चिड़ा हो जाता है, लेकिन इनको वॉक कराएं। वॉक नहीं कराएंगी तो फिर इंसुलिन डिपेंडेंसी हो जाएगी इनकी, और वो इस उम्र के अंदर अगर इंसुलिन लगेगा तो आप सोच लीजिए। अभी ये अपने लाइफ स्टाइल को अगर प्रॉपर कर लें तो कंट्रोल हो सकती है, यंग एज के अंदर है बिल्कुल। और दूसरा देखें, इसका एक कुरानिक वजीफ़ा मैं आपको ज़रूर बताता हूँ। एक तो अपने भाई को बोलिएगा कि ये अपना जो है हर जुमेरात के दिन, एवरी थर्सडे जो है, ये अल्लाह के नाम पे किसी को भी 1 दर्जन 3 केले अपने हाथ से दे दें। दूसरा, इनको क्या करना है, नहार मुँह अव्वल व आखिर दुरूद 3-3 दफ़ा पढ़ के दरमियान में एक मरतबा सूरह यूनुस, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के हवाले से जो कुरान पाक की सूरह है, वो नहार मुँह पानी पिलाएं इनको। इनकी शुगर जो है इंशाल्लाह कंट्रोल होने लगेगी। लेकिन देखें, शुगर दरअसल जो है वो लाइफ स्टाइल को चेंज करने का एक तरह का, समझ लें, अल्लाह की ये अंदाज़ है कि आपको वेकअप कॉल दी जा रही है कि अब आप बहुत सारी चीज़ों को तर्क कर दें। और मैं तो ऐसे भी देखें, जो सब कुछ खा रहे हैं, मेडिसिन भी खा रहे हैं और टूट के खाते हैं, मगर एक्सरसाइज, वॉक, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डायबिटिक पेशेंट। तो ये कराइए इंशाअल्लाह ताला। और सूरह यूनुस मैंने आपको बताई, उससे अल्लाह के हुक्म से मेरे पंजतन बाग के सदक़े वैसे भी कंट्रोल होगा। बहुत शुक्रिया खातून जी। और इंशाअल्लाह ये जब 2025 का मई गुज़रेगा तो काफ़ी हद तक बेहतरी आ जाएगी। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए खातून। जी, मेरी 8 सितंबर 1997 डेट ऑफ बर्थ है।
8 सितंबर 1997 और आपका वक्त पैदाइश? जी सुबह 4 बजे। कहाँ पैदा हुई आप? जड़ावाले में। जड़ावाला। एक सेकंड दीजिएगा। ये आपका अपना है? जी मेरा अपना है। हाँ, कुछ एंगल से सही है जायचा आपका, कुछ एंगल से बहुत वो है, और ख़ास तौर पे आपकी शादी का खाना बुरी तरह से मुतासिर हुआ है, और दूसरा 2006 के बाद से ज़िंदगी में आपके ऑफ एंड ऑन प्रॉब्लम आते रहते हैं। ये बताएं आप खातून, आप जिस जगह रहती हैं वो आपका अपना ज़ाती मकान है या ज़ाती जो भी है ज़मीन? जी नहीं, अभी हम रेंट पे रह रहे हैं। बन जाएगा आपका। दो चीज़ें आपको रब्बुल इज़्ज़त भरपूर तरीक़े से अता करेगा। नंबर 1, अपनी ज़ाती सवारी, अपनी ज़ाती ज़मीन जायदाद ऐसे लोगों की बनती है। अब चूँकि ये टाइम आपका, अगर मैं आपको कुछ याद दिलाऊं तो आप मुझे कंफर्म कीजिए कि 2019 के बाद से लेके अब तक लाइफ के अंदर प्रॉब्लम ऐसा हो रहा है आपके साथ? जी बिल्कुल ऐसा हो रहा है। बीच में छोटे से टाइम फ्रेम आए थे, 2023 में आया जहां आपको रिलीफ मिला, मगर फिर उसके बाद से चीज़ें ख़राब चल रही हैं। अब आपने एक काम ये करना है बीबी, आपने हर जुमेरात के दिन 3 या 1 दर्जन केले अपने हाथ से अल्लाह के नाम पे किसी गरीब को दे दीजिए, और हफ्ते के दिन 1 पाव काली दाल, काला चना अपने हाथ से ख़रीद के अल्लाह के नाम पे किसी गरीब को दे दीजिए। और आज के बाद आपने काला और पीला ये रंग नहीं पहनने, और प्लस आपने क्या करना है, अल्लाह ताला बफरमान आका सैयदना मौला अली आपने फरमाया इस्तिग़फ़ार कायनात की हर चीज़ की कुंजी है कलमा तैयबा के बाद। तो आप जो है वो अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 दफ़ा पढ़ने के बाद 300 मरतबा मुकम्मल इस्तिग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि पढ़ें, इंशाअल्लाह आप बेहतर हो जाएंगी। ख़वातीन और हज़रात, एक ब्रेक के बाद आपकी मज़ीद कॉल्स लेता हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है ARY डिजिटल पे। जी, कॉलर से बात कराएं। हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए खातून। सर मेरी डेट ऑफ बर्थ है 28 अगस्त 1988। हाँ, 1 मिनट। 20 अगस्त 1988। जी। और वक्त पैदाइश? 4:14 शाम में। अच्छा जी। और आप कहाँ पे पैदा हुई? कराची में। अच्छा, एक सेकंड। कराची में पैदा हुई आप 1988 में। अच्छा है हॉरोस्कोप, मगर कुछ प्रॉब्लम भी है। एक तो देखें, सबसे बड़ा ये होता है इसमें ऐसे योग लगे में, ये तो माशाल्लाह तय है कि आपकी छठी बहुत अच्छी चलती है। आप मुत्तफ़िक़ है मेरी इस बात से? बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा, आपकी जो भी ज़रूरत होती है अल्लाह आसमान से टपका दे, ज़मीन से फाड़ के दिलवा दे, आपका काम फाइनेंशियल लुकता नहीं है, हो जाता है। तीसरी चीज़, टांगों पे आपको चोटें बहुत लगेंगी और स्टमक आपका अपसेट करेगा। आप मुत्तफ़िक़ हैं मुझसे? जी जी बिल्कुल। 5वीं चीज़, अभी ये जो आपका 2021 से 23 का टाइम चला, इसने आपको अच्छा खासा तंग किया। एग्री करती हैं आप मुझसे? हेलो। जी जी सर, बहुत ज़्यादा। हाँ, बहुत ज़्यादा। अभी भी आप समझ लें उस भंवर से बाहर नहीं निकली, मगर हाँ ये ज़रूर हुआ है कि मई का महीना जब ख़त्म हुआ तो आपकी थोड़ी सी, जैसे आप ICU से निकल के ऑक्सीजन सिलेंडर पे आई हैं, इतना फ़र्क आया है सिर्फ ये मई के बाद से। मगर मेंटली अभी भी आप डिस्टर्ब चल रही हैं, और आपका शादी का खाना भी डिस्टर्ब चल रहा है। दूसरा, आप डेस्परेटली मुल्क से बाहर जाने की ख्वाहिशमंद हैं। आप मुत्तफ़िक़ हैं मुझसे? बिल्कुल बिल्कुल सर। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ
اس کا کرم ہوا تو میرے پنجتن پاک کے صدقے آپ کا ہو تو جائے گا، لیکن بی بی تھوڑا سا اس میں کچھ قباحتیں ہیں، اور یہ 2026 کے اگست تک تھوڑا سا ٹائم آپ کو متاثر کر رہا ہے، لیکن اللہ نے چاہا تو یہ بھی نکل جائے گا۔ اب میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، وہ کام کریں۔ آج سیٹرڈے آپ کراچی میں رہتی ہیں، کراچی میں تو کوے بکثرت پائے جاتے، ایک روٹی کے 8 ٹکڑے کریں، 8 اور جو بھی دوپہر کو آپ کھانا کھا رہی ہیں اس میں ڈپ کر کے کووں کو ڈالیں اللہ کے نام پہ، اور پاؤ بھر کالی دال اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیں۔ یہ کام کریں، جب کوے آپ کے آرام سے اٹھانے لگے نا ڈالے ہوئے نوالے، تو سمجھ لیجیے گا آپ کی نحوست ختم ہونا شروع ہو گیا۔ اب ہر آدمی یہ نہ کرنے لگے، الٹا پڑ جائے گا۔ میں صرف آپ کے لیے مخاطب ہوں، کیونکہ کوے کے اندر اللہ نے ایکسٹرا آرڈینری انٹیلیجنس، بلکہ یہ میں کہوں گا کلیور، چالاک۔ تو یہ ایک ہے ٹوٹکا اسٹرالوجی میں ہماری، آپ یہ دیکھیے گا۔ اور آج کے بعد کالا رنگ پہننا بالکل چھوڑ دیں آپ، اور آپ پڑھیں اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 300 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، اور 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ یہ پڑھیں، اللہ آپ کو تمام پرابلم پریشانیوں سے نجات دے دے گا۔ اچھا، کچھ لوگ، بہت شکریہ خاتون، کچھ لوگ مجھ سے بولتے ہیں کہ آپ کے وظیفے لمبے ہوتے ہیں، تو بھائی جو کام ہوتے ہیں تو پھر اللہ کے کرم سے آپ فیڈ بیک دیکھ لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے جب آپ مانگ رہے ہیں تو پھر میں کوشش کروں گا جہاں پہ چھوٹے وظیفے سے کام چل جائے وہاں چھوٹا بتاؤں، لیکن کچھ جگہ پہ مجبوری ہوتی ہے تو وہ بتانا پڑتا ہے، اور باقی تو کرنے والا میرا رب ہی ہے، اس کے علاوہ کسی کا اختیار نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کرم کرے سب پہ، آمین۔ جی نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون۔ سر بھائی کے بارے میں بات جی ان کی تاریخ پیدائش بتائیے گا۔ 30 سپتمبر 30 سپتمبر 1992۔ جی آگے رات کے 2:30 بجے۔ کہاں پیدا ہوئے؟ فیصل آباد میں۔ فیصل آباد، ایک منٹ دیجیے گا۔ دیکھیں بھائی آپ کا برا نہیں ہے، اچھا بھائی ہے، مگر ضدی بہت ہے، اور اس کو غصہ ٹوٹ کے آتا ہے۔ آپ متفق ہیں میری بات سے؟ جی جی سر۔ شکل و صورت اللہ نے اچھی عطا کی ہے اسے، آپ ایگری کرتی ہیں اس بات سے؟ جی سر 100%۔ دوسرا خاتون، اس کو ایک تو تھروٹ کا پرابلم، اور دوسرا اس کا اسٹمک بہت ویک ہے، نظام ہاضمہ یہ اس کو تنگ کرتا رہتا ہے، اور بعض دفعہ یہ آپ سے کمپلین کرے گا مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے، مجھے فلاں جگہ محسوس ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے یہ کہے مجھے کوئی سایہ نظر آیا، اس طرح کی ویئرڈ باتیں بھی کرے گا یہ کمپلین آپ سے۔ اور باقی اس کو آپ نے کس فیلڈ میں ڈالا ہے؟ سر یہ نا ان کی گورنمنٹ جاب ہے، ٹیچنگ پروفیشن میں۔ ٹیچنگ پروفیشن صحیح ہے، ان کو بولیں ساتھ ساتھ LLB بھی کر لیں، کیونکہ ان کے ذائچے میں ایک یوگ بنا ہوا ہے جو میں نے دیکھا ہے عموماً جوڈیشری سے ریلیٹڈ، یعنی ججز، لائر اچھے ٹاپ کے، کیونکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے بھائی کو ایک صلاحیت بھرپور انداز میں عطا کی ہوئی ہے کہ ہی از اے ویری گڈ آریٹر، یعنی اپنی بات کو دوسرے تک کمیونیکیٹ کرنے کا اس کے اندر بھرپور فن ہے۔ آپ سنیں گے میری بات؟ جی جی سر۔ تو ان کو بولیں کہ آپ، وہ بھی بہت رسپیکٹیبل شعبہ ہے مثلا یہ ٹیچر کا، لیکن اگر یہ چاہیں تو اپنے آپ کو جو PCS کے ایگزام ہوتے ہیں اس میں اپیئر ہوں جوڈیشری کے، انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے۔ البتہ ایک بات میں بتا دوں، ان کی شادی ذرا سوچ سمجھ کے کیجیے گا، ہر ہفتے کے دن 1 پاؤ کالی دال اللہ کے نام پہ، جیسے آج سیٹرڈے دلوا دیجیے، اور ان کو کہیں کہ یہ پڑھیں، کثرت سے پڑھیں، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، 3 دفعہ درود آخر میں، 3 دفعہ شروع میں، باقی اللہ کرم کرنے والا ہے۔ خواتین و حضرات، ایک بریک کے بعد آپ کی مزید کالز لیتا ہوں۔
دفعہ پھر وہیں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. خواتین و حضرات، ہر پروگرام میں آپ سے عرض کرتا ہوں میں کہ سوشل میڈیا پہ میرے نام سے اگر آپ کو کوئی بھی فیس بک، کوئی انسٹاگرام، کوئی لنکڈ ان، کوئی میسنجر، کوئی ٹک ٹاک نظر آئے تو آپ سمجھ لیجئے وہ فراڈ ہے اور دھوکہ ہے. صرف میرا یوٹیوب چینل ہے جو میں نے ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے بنایا ہوا ہے یوٹیوب پہ، کہ یہاں تو وہ باتیں نہیں کر سکتا، وہاں میں کرتا ہوں. اور اسی پہ جو میرا یوٹیوب چینل ہے اس کے علاوہ سب فیک اور فراڈ ہے. اس کے علاوہ ایک ہی جگہ ہے آفس جہاں میں بیٹھتا ہوں شروع سے اب تک، اور وہ جگہ ہے پی سی ہوٹل کراچی. وہاں کا نمبر ہے، کوڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں، 021-3568-5501. دوسرا نمبر ہے 021-3568-5021. دوپہر کے 3 بجے سے شام کے 7 بجے تک آپ میرے اسسٹنٹ سے پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اور جو بیرون ملک سے کال کریں ان سے میری درخواست ہے کہ آپ میرے اسسٹنٹ کو کہا کریں کہ مجھے ویڈیو پہ دکھا دیں، میں بھی آپ کو دیکھ لوں، آپ بھی مجھ کو دیکھ لیں، تاکہ دونوں طرف سے شک ختم ہو جائے. اور اگر کسی کو ود ان پاکستان بھی شک ہوتا ہے تو وہ یہ بول سکتا ہے، میں ہوں گا تو وہ دکھا دے گا. اور دوسری چیز یہ کہ آج میرے آفس کا لاسٹ ورکنگ ڈے ہے، میں تو نہیں، آپ اپائنٹمنٹ کے لیے اپروچ کر سکتے ہیں وہاں، پھر وہ کھلے گا. خیر وہ تو میں کل بتا دوں گا آپ کو، لیکن آج میرا لاسٹ ورکنگ ڈے ہے پی سی ہوٹل کراچی کا اپنے کام کا. تو یہ ضروری بات تھی جو آپ سے گوش گزار کی. اب کالر سے بات کرا دیں. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون. سر مجھے اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا ہے، اس کی نوکری کے بارے میں پوچھنا ہے. آپ بھائی کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے. 1 جنوری سن 2000. 1 جنوری 2000. اور کتنے بجے پیدا ہوا؟ 4:45 بجے رات کو. 4:45 بجے یعنی صبح 4:45 بجے؟ نہیں رات کے. رات کو 4:45 بجے؟ وہ تو شام 4:45 بجے ہوتا ہے. جی مغرب ٹائم. اچھا شام، اچھا وہ صحیح ہے. شام وہ شام کہلاتی ہے، رات نہیں کہلاتی. شام 4:45 بجے. اور کہاں پہ پیدا ہوئے؟ منڈی بہاؤالدین میں. منڈی بہاؤالدین. اچھا بھائی آپ کا انٹیلیجنٹ بھی ہے. اور یہ آج یہ 5واں زائچہ ہے جس میں ایک ہی چیز بار بار اٹک رہی ہے سر. اب آپ کے بھائی یہ ابھی کچھ نہیں کر رہا کیا؟ ابھی فی الحال مزدوری کر رہا ہے. مزدوری کر رہا ہے؟ اچھا چلیں، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کرے. آپ ایک کام کیجیے گا خاتون، ہفتے کے دن 80 گرام، آج جیسے سیٹرڈے ہے نا، کالی دال پہ اس کے ہاتھ سے پرندوں کو ڈلوا دیا کریں. دوسرا اس کو کہیں کہ اللہ اس کا بھلا کرے کہ یہ کوئی ایسا کام کرے جیسے مثال کے طور پر کسی میکینیکل کام کر لے، یا کوئی ایسا کام کر لے، کوئی اشیاء کی جو آڑتی ہوتے ہیں، بروکر جو ہوتے ہیں، وہ والا کام کر لے. اس پہ اللہ کرم کرے گا. ہاں مشکلات ہیں ابھی، اور اللہ کا حکم ہوا تو چیزیں بہتر ضرور ہوں گی. ایسی بات نہیں ہے کہ بہتر نہیں ہوں گی، لیکن ٹائم تھوڑا سا ٹف چل رہا ہے، لیکن اللہ جلدی اس کو انشاءاللہ وہ کرے گا. میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ ایک کام کیا کریں، ایک تو میں نے ہفتے کا بتایا، دوسرا ہر آپ پیر والے دن تھوڑے سے چاول اس کے ہاتھ سے پرندوں کو ڈلوا دیا کریں. اور اس کے لیے یہ پڑھے اول و آخر درود ابراہیمی 5 مرتبہ، درمیان میں یہ پڑھ لیں 104 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام، 104 مرتبہ واللہ خیر الرازقین، اور 104 مرتبہ مکمل استغفار یعنی استغفر اللہ رب من کل ذنب ما اتوب الیہ. یہ پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے حکم اور کرم سے ان کی زندگی میں رزق کے حوالے سے بہتری ہو جائے گی. بہت شکریہ خاتون. نیکسٹ کالرز کو کنیکٹ کیجیے گا. ہلو. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون. جی مجھے اپنے لیے نا اسٹونز کے بارے میں اچھا میں بتاتا ہوں، جلدی سے مجھے ڈیٹ آف برتھ بتائیں جلدی سے. 27 کی رات 2 بجے. 28 ہو گئی تھی وہ. نہیں 28 کون سا مہینہ؟ سپٹمبر 27 کی رات 2 بجے.
यानी 28 हो गई थी। और ईयर कौन सा था आपकी पैदाइश का? 2001। 2001। और आप कितने बजे पैदा हुई थी? 2 बजे रात में। और कहाँ पैदा हुई थी आप? कराची में। कराची में। एक सेकंड दीजिएगा। आप अच्छा, आप एक काम करें खातून, अगर आपने पहनना ही है तो मैं आपको कहूँगा ओपल, OPAL। मैं बहुत कम पत्थरों का, आपने देखा मैं बात भी नहीं करता, लेकिन आप ओपल का स्टोन पहन लीजिए, सीधे हाथ की इस उंगली में पहनिएगा, चांदी में पहनिएगा, और अल्लाह के नाम पे आप 60 रुपये सदका दे दीजिएगा, बरोज़ जुम्मा पहनिएगा और अल्लाह से दुआ कीजिएगा। पत्थर से कोई उम्मीद ना रखिएगा, उम्मीद अल्लाह से रखिएगा, बस एक मेडिसन के तौर पे आप पहन लीजिएगा, बाकी अल्लाह करम करने वाला है। ख़वातीन हज़रात, वक्त अपने अख्ताम की तरफ गामज़न हो चला है। चलें, मैं ये ख़त्म करने के बाद भी आपकी कॉल्स ले लूँगा, क्योंकि फिर वो बकरीद से पहले कॉलर का रश हुआ हुआ, थोड़ी देर लूँगा और कॉलें आपकी। मैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, मेरे मुल्क पाकिस्तान पर, पाकिस्तानी कौम पर और पूरी उम्मत मुस्लिमा पर अपना ख़ास रहम व करम फरमाए। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से कल सुबह 10 बजे आपसे इसी जगह, इसी चैनल पर दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।